अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नारजो लेट सी पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। व्लॉग में बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम इस व्लॉग में डिस्कस कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर रोड हादसे हो रहे हैं वो बड़ी तशवीशनाक बात है, जिससे सैकड़ों इंसानी जानें ज़ाया हो जाती हैं। कल पंजगोर से एक मुसाफिर बस कराची आ रही थी। रात के वक्त उसका उथल के करीब एक्सीडेंट हुआ है, जिसमें 14 अफराद लुकमा अजल बन गए और 7 ज़ख्मी हैं। 5 की तशवीशनाक हालत है। ये हादसा बड़ा दिल को दहला देने वाला हादसा है। उसके अलावा आज सुबह कश्मीर हाईवे, जिसका पुराना नाम था, और मौजूदा श्रीनगर हाईवे है, जिसमें कशमाला तारक का बेटा अजलान, जो जिनसी हिरासत की वफाकी मौसम भी हैं कशमाला तारक, और पिछले दिनों उनकी वकास खान के शादी हुई थी और जिसने बड़ी शोहरत पाई थी, और जो ख्वाजा आसिफ सलाखों के पीछे नैब में कैद हैं, उसके हवाले से भी बड़ा नाम है कशमाला तारक का। आजकल उसका सितारा गर्दिश में। आज उसका बेटा गाड़ी ड्राइव कर रहा था और सिग्नल तोड़ते हुए उसने एक छोटी गाड़ी को हिट किया, जिसमें 4 अफराद लुकमा अजल बन गए। कल घोटकी टूल प्लाजा पे रॉन्ग साइड पे आते हुए ट्रेलर ने एक मजदा को हिट किया और जिसमें 4 अफराद ज़ख्मी हुए। इसके अलावा सैकड़ों हादसे होते हैं मुल्क के अंदर पूरे महीने में, जिसमें हज़ारों लोग लुकमा अजल बन जाते हैं और जो बच जाते हैं वो भी मजूर हो जाते हैं। किसी टांग चली जाती है, किसी का बाजू चला जाता है, कोई ज़हनी माजूर हो जाता है। अब इतने सारे हादसात, और ये अगर वाक़यात ड्राइवर गिरफ़्तार भी होते हैं तो अदालतों में जाते हैं, उसको हादसा जानकर उसको जो है ना छोड़ दिया जाता है। लेकिन दूसरे ममालिक में देखें इसकी सज़ा होती है। यहाँ कोई इतनी बड़ी सज़ा नहीं है जिसकी वजह से ये हादसे मामूल है। और जब तक इन कवानीन को सख्त नहीं किया जाएगा और हादसा करने वाले जो, इसमें इंसानी गफलत का पहलू तो होता ही होता है, लेकिन जो हुकूमत की कोताही है, हुकूमत की सतह पे जो इससे लाइल्मी का इज़हार किया जा रहा है या इस पे तवज्जो न दिया जा रहा है, वो बड़ा मुजरमाना गफलत है। क्योंकि आप मोटरवे पे देखें हादसात की शरह बहुत कम है, उसके मुकाबले में जो हाईवेज़ हैं, कौमी शाहराहे हैं या फिर इंटर सिटी जो रास्ते हैं, उन पे हादसात ज़्यादा होते हैं। यही वजह है कि हुकूमत को चाहिए कि कोई इस तरह की अथॉरिटी बनाए जो मुल्की लेवल पे कम अज़ कम वो जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उनके ड्राइवरों का कोई मेकनिज़म होना चाहिए, उनका सर्टिफिकेट होना चाहिए, उनकी सेहत की देखभाल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। क्योंकि ये प्राइवेट ट्रांसपोर्ट बसें खचाखच 2 ड्राइवर बिठा के पंजगोर से कराची भेज दी, कराची में ऑलरेडी सवारियाँ खड़ी होंगी, वहाँ से लोड करके फिर पंजगोर भेज दी। क्योंकि गवादर से कराची तक तो रास्ता ठीक है, लेकिन पंजगोर से गवादर तक पहुँचते पहुँचते जो है ना ड्राइवर थकान का शिकार हो जाते हैं। अब इसमें भी यही पहलू है कि ड्राइवर को ऊँघ आ गई होगी, जिसकी वजह से गाड़ी बेकाबू होकर खाइयों में गिरी है और इतनी इंसानी जानें लुकमा अजल बन गई हैं। इस पे इंसान की जब खबर टीवी पे देखता है या अखबार में पढ़ता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कोई इतना सा मामूली बात नहीं है, रोज़ का मामूल है कि मुल्क भर में हादसात होते हैं, लेकिन कोई ज़िम्मेदारी वफाकी वज़ीर मवासलात हो या कोई लेने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ कोई सिस्टम नहीं है। होना तो ये चाहिए कि हुकूमत इस तरह के हादसात की रोकथाम के लिए अथॉरिटी बनाए, ड्राइवरों का जो लाइसेंस है उसको चेक किया जाए, उनका फ़िटनेस लेवल, गाड़ियों का फ़िटनेस लेवल देखा जाए, और उसके अलावा इस तरह का पूरे मुल्क के अंदर जिस एरिया में ज़्यादा हादसात हो रहे हैं वहाँ स्टडी कराई जाए। यूनिवर्सिटी से मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियाँ हैं, गवर्नमेंट की हैं, पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियाँ हैं पाकिस्तान के अंदर, उनके जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनसे एक स्टडी कराई जाए कि उनकी वजूहत क्या हैं और इसमें कौन सी गलतियां हैं जिनको बेहतर किया जा सकता है। रोडों पे, शाहराहों पे पेट्रोलिंग को बढ़ाया जाए और इस वजह से
صورتحال کافی کنٹرول ہو سکتی ہے، کیونکہ انسانی زندگی کا کوئی نعمل بدل نہیں ہے۔ ایک ہی بار زندگی انسان کو ملتی ہے، اور وہ بھی اللہ نہ کرے اس طرح کے دل کو دلا دینے والے حادثے میں چلی جائے۔ کیا گزرتی ہوگی وہ حادثے میں، جو بچے مر جاتے ہیں ان کی ماؤں کے اوپر، یا وہ مائیں جو حادثات کا شکار ہو جاتی ہیں اور بچے یتیم ہو جاتے ہیں، یا جس کے گھرانے سے گھر کا جو کفیل ہوتا ہے، سربراہ ہوتا ہے، اس کا سایہ چھن جاتا ہے، ان کے ہاں کیا گزرتی ہوگی۔ موجودہ مہنگائی کے عالم میں آپ سوشل میڈیا پہ کئی ایسی کلپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو رونا آتا ہے کہ گھر میں کمانے والا کوئی نہیں۔ ابھی اللہ اللہ کر کے ہم نے دہشت گردی سے جان چھڑائی ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ جو حادثات کی دہشت گردی ہے یہ نہیں تھمتی۔ اس کو کون چیک کرے، اس کو کون روکے؟ یہ ایسی ہے کہ بندہ نہ کچھ کر سکتا ہے، نہ کسی کو الزام دے سکتا ہے، اور حکومت جس کو کرنے کا کام ہے وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو، ویسے یہ دونوں کا مل کے کام بنتا ہے، دونوں کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس طرح کی قانون سازی کریں۔ کم از کم جو حادثات میں موت جاں بحق ہو جاتے ہیں ان کے ورثاء کے لیے کوئی ایسا فنڈ ہونا چاہیے، ان کی کوئی امداد ہونی چاہیے، اور جو اس طرح کے حادثات جہاں انسانی غفلت ہوتی ہے ان کو کٹڑے میں لایا جائے، ان کو سخت سزائیں دی جائیں۔ آپ جی دیکھیں جو سری نگر ہائی وے پہ حادثہ ہوا ہے، کشمہ لا طارق، جو جنسی حراست کی وفا کی بہت ذبائیں، اب وہاں آج یہ میڈیا میں خبریں چل رہی ہیں کہ اس کے ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن حادثہ اس کے بیٹے نے کیا ہے، اذلان نے، اور اس گاڑی میں خود کشمہ لا طارق موجود تھی، اس کا شوہر وقاص خان موجود تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کو بیٹے کو گرفتار کر کے اور سلاخوں کے پیچھے کھڑا کرتے، لیکن اب ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہاں سفارش چلے گی، پیسہ چلے گا، اور اس کا ڈرائیور بھی آزاد ہو جائے گا۔ جو 4 انسانیں بلا وجہ کسی گناہ میں نہیں، کسی ایک بندے کی غلطی کی وجہ سے لقمہ اجل بنی ہیں، ان کا کون مداوع کرے گا؟ کیا وہ زندگیاں واپس آ سکتی ہیں؟ پھر یہی لوگ ان کے ورثاء کو مجبور کرتے ہیں اور حادثہ کہہ کر ان سے جان چھڑا لیتے ہیں، ان سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ لیکن اگر یہ دیکھتے کہ باپ اور اس کی ماں گاڑی میں بیٹھی ہوئی ہے تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے بیٹے کی ایسی تربیت کرتے کہ وہ ڈرائیونگ رف نہ کرتا، وہ سگنل نہ توڑتا۔ سیکنڈوں کی، لمحوں کی غلطی کی وجہ سے 4 انسانی چلی گئی ہیں۔ اب یہاں یہی صورتحال ہے کہ حکومت کرنے کے لیے کچھ تیار نہیں ہے، صرف ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشوں سے کام نہیں چلے گا۔ کوئی ایسی اتھارٹی قائم کیے جائے وفاق میں، صوبوں میں، صرف ڈرائیونگ لائسنس کو چیک کرنا یا گاڑیوں کا ٹیکس ٹوکن چیک کرنا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے، یہ کوئی بڑا کام نہیں ہے۔ آپ ان روڈوں کی حالت دیکھیں، ان گاڑیوں کی حالت دیکھیں، ان ڈرائیوروں کی حالت دیکھیں، جو ڈرائیور نشہ کرتے ہیں، جن کی نیند پوری نہیں ہوتی، اور جو کمپنیوں کی گاڑیاں ہیں آپ دیکھیں ان کے ایک حد ہوتی ہے، وہاں سے پھر دوسرا ڈرائیور اور دوسرا اسٹاف آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے حادثات کی شرح بہت کم ہے۔ لہذا حکومت کو فوری طور پہ اس سنجیدگی، اس معاملے کو سنجیدہ لینا چاہیے، اور اس کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے چاہیے، تاکہ عوام کا جو روڈوں پہ سفر ہے وہ محفوظ ہو سکے، اور عوام روز روز کے حادثوں سے تنگ آ چکی ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ میرا ولاگ پسند آئے ہوگا۔ کسی اور ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت۔ خدا حافظ۔